शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मज़ीद नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को पसंद करने के लिए बेहद शुक्रिया। जो लोग भी मेरे चैनल की स्टोरीज़ को सुन रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। 27 दिसंबर 2016 रात 1 बजे जब मैं अपने दोस्त की शादी से निकला, घर वापस आ रहा था। बारिश बहुत तेज हो रही थी और मैं एक सुनसान सड़क पर गाड़ी बहुत आहिस्ता से चला रहा था। एक तो सर्दी इतनी ज़्यादा थी, ऊपर से बारिश भी थी और मैं था भी अकेला। और नहर के किनारे मैं अपनी गाड़ी ड्राइव करता हुआ आ रहा था। नहर वाली वो सड़क खासी लंबी थी। मुझे इतनी शदीद ठंड लग रही थी कि मैंने गाड़ी में हीटर भी चलाया हुआ था और बहुत पुरसुकून अंदाज में मैं वहां से अपनी गाड़ी लिए आ रहा था। तभी मेरी आंखों ने जो मंजर देखा उसने मेरे होश उड़ा दिए। नहर के किनारे एक औरत बैठी थी काले लिबास में। उसकी गोद में एक छोटा सा बच्चा भी था। आधी रात को सुनसान नहर का किनारा, सुनसान सड़क और वहां पर बैठी एक अकेली औरत और उसके पास एक छोटा सा बच्चा। मेरा नाम दानियाल है और मेरा ताल्लुक लाहौर से है। मेरे दोस्त की शादी थी। उसकी मेहंदी का फंक्शन अटेंड करने के बाद जब रात बहुत ज़्यादा हो गई तो मैंने उससे इजाज़त चाही और मैं उसको मिलकर उसके घर से निकल आया। उसने अपनी मेहंदी का फंक्शन बल्कि उसकी शादी के जितने भी अरेंजमेंट्स थे वो सारे एक फार्म हाउस पर किए हुए थे। फार्म हाउस जो था वो शहर से और हमारे घर से बहुत ज़्यादा दूर भी था। मैं अपनी गाड़ी से वापस आ रहा था। सड़कें बिल्कुल सुनसान थी। हर तरफ सर्दी का राज था। दूर दूर तक कोई भी और मुसाफिर नजर नहीं आ रहा था। ना कोई गाड़ी, ना कोई बाइक। सड़कें बिल्कुल सुनसान थी। जिस तरह से वाहिद एक मैं ही इंसान था जो उस बरसती बारिश में इतनी सर्द रात में अपने घर से बाहर था। पर मुझे भी अब घर जाने की बहुत जल्दी थी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी। मैं आराम आराम से गाड़ी ड्राइव कर रहा था क्योंकि मौसम ख़राब था और था भी। जो रोड वहाँ पर नहर थी, नहर के साथ साथ चलता हुआ बड़े आराम से गाड़ी ला रहा था। वो रोड जो था खासा स्लिपरी हुआ था। नहर के एक हिस्से पर एक पुल बना हुआ था। उस पुल को क्रॉस करके मुझे नहर की दूसरी साइड जाना था। उससे आगे फिर हम लोगों की सोसाइटी शुरू होती थी। जैसे ही नहर के पुल के करीब पहुंचा तो मेरी आंखों ने जो मंजर देखा वो आज भी जब मैं याद करता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। किसी भी नॉर्मल इंसान के लिए वो कोई आम बात नहीं थी। मैं क्या देखता हूँ कि पुल के बिल्कुल करीब नहर के किनारे जिस तरह से कोई बैठा हुआ था। गाड़ी की लाइट्स में वो मुझे साफ दिखाई दे रहा था। इतनी सख्त सर्दी, ऊपर से बारिश, फिर सुनसान रात। भला कौन हो सकता है? गाड़ी जैसे जैसे उस वजूद के करीब आती गई तो मेरी आंखों ने देखा एक औरत बैठी थी स्याह लिबास में। उसने एक छोटे से बच्चे को गोद में उठाया हुआ था और वो उस नहर पर पांव लटकाए पानी में बैठी थी, जिसको देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। जहां दूर दूर तक ना कोई बंदा ना बंदे की साथ थी, वहां वो अकेली औरत भला क्या कर रही होगी? ये देखकर मेरी तो जान ही निकल गई। पहले मैंने सोचा क्यों ना इसकी मदद कर दूं, लेकिन दूसरे ही लम्हे में डर गया। नहर के किनारे तो अक्सर जन्नात भी पाए जाते हैं, कहीं ये भी कोई जन्नात ही ना हो। भला कोई इंसान इतनी सर्द रात में, बारिश के मौसम में नहर के पानी में पांव लटकाए कैसे बैठ सकता है? ये तो मुमकिन ही नहीं था। वहां पर एक स्ट्रीट लाइट भी लगी हुई थी जिसकी रोशनी में
वो मुझे बिल्कुल साफ नजर आ रही थी। मैंने गाड़ी और स्लो कर ली, इतनी आहिस्ता कि मैं उसको करीब से देख सकूं। करीब जाने पर जो मैंने देखा, उसके बाद मेरे होश उड़ गए। जो ही गाड़ी उसके करीब गई तो क्या देखता हूँ, एक काले स्याह चेहरे वाली औरत थी, जिसका चेहरा बहुत ही ज्यादा वहशत ज़दा था, भयानक चेहरा था, बहुत स्याह रंगत, उसके ऊपर चमकती हुई आंखें और बहुत लंबे दांत। उसकी गोद में एक भयानक सा बच्चा लेटा हुआ था, जिसके सर पर इस तरह से बाल थे जैसे सींग होते हैं। मैं समझ गया ये तो कुछ और ही है। मैंने गाड़ी थोड़ी तेज की और जल्दी से पुल के ऊपर अपनी गाड़ी चढ़ाई। अभी गाड़ी ने पुल क्रॉस नहीं की थी, ऐसा लगा मेरी गाड़ी को बहुत जोर से किसी ने या तो हाथ मारा है या जिस तरह से कोई पत्थर मारा है। बहुत ऊंची आवाज आई। एकदम से मैंने पलट कर देखा तो ना तो वहां वो औरत थी और ना ही वो बच्चा। वो गायब हो चुके थे। फिर मेरी गाड़ी पर ऐसी क्या चीज लगी होगी? उस वक्त तो मेरे में हिम्मत नहीं थी कि मैं रुक के देख सकूं। मैंने गाड़ी की स्पीड और तेज की और जल्द अज जल्द अपने घर पहुंचने की कोशिश की, लेकिन जितना भी गाड़ी तेज चला लेता, एक अजीब सा खौफ तारी हो गया था। मेरे औसान खता हो चुके थे। जैसे कैसे करके अपने घर की सड़क शुरू हुई, अपने इलाके की सड़क शुरू हुई, तो दिल को एक सुकून सा महसूस हुआ। वहां पर उस रास्ते पर एक कब्रिस्तान भी आता था। कब्रिस्तान के पास जैसे ही मेरी गाड़ी गुजरी तो मैंने उसी औरत को देखा, काले लिबास वाली, जो मुझसे पहले कब्रिस्तान के दरवाजे पर पहुंच भी चुकी थी और बच्चा लिए उस कब्रिस्तान में दाखिल हो गई। ये मंजर बहुत बहुत भयानक था। मैंने गाड़ी की स्पीड और तेज की। जहां मैंने 15 मिनट में पहुंचना था, वहां पर मैं 5 मिनट में घर पहुंच गया। इतना खौफजदा था कि हॉर्न पर हॉर्न बजाया जा रहा था और घर वाले बार बार बोल रहे थे कि हम आ रहे हैं, दरवाजा खोलने आ रहे हैं। जैसे गेट खुला, गाड़ी मैंने अंदर की। कार पोर्च में गाड़ी पार्क करने के बाद मैं गाड़ी से निकला और मैंने कहा, जल्दी से गेट बंद करो, जल्दी करो, देर मत करो। तो इस तरह से महसूस हुआ मेरे भाई को, जिस तरह से बाहर कुछ है। वो झांक कर देखने लगा तो मैंने कहा, तुम सुनते नहीं हो, गेट बंद कर दो। उसने गेट बंद किया और कहा, भाई क्या बात है, आप इतने क्यों घबराए हुए हैं? सब खैरियत तो है? क्या आपके पीछे कोई लगा हुआ है? मैंने उसे कहा कि अंदर चलो, अंदर चल के सब बताता हूँ। हम लोग जल्दी से अंदर आए। मैंने दरवाजा बंद किया और आयतल कुर्सी पढ़कर दरवाजे के ऊपर फूंक दी। हमारे दादाजी ने हमें ये बात समझाई थी कि जब भी रात के वक्त अपने घर का मेन दरवाजा बंद करना है तो उसके ऊपर आयतल कुर्सी पढ़कर फूंक दिया करो, अल्लाह की हिफाजत होगी। कोई भी जिन्नात या गैर मरे ताकत तुम्हारे घर में दाखिल नहीं हो सकेगी। भाई ने कहा, आखिर आप बता क्यों नहीं रहे, हुआ क्या है? अम्मी भी जाग गई। एकदम से शोर शराबा सा जो हम दोनों में हुआ। अम्मी ने कहा, सब खैर तो है, क्या हो गया है? मैंने कहा कि इस तरह से नहर के पास मैंने ये मंजर देखा है और उसके बाद उसी औरत को मैंने कब्रिस्तान में जाते देखा है। अम्मी बहुत डर गई और अम्मी ने कहा कि बेटा, नहर पर तो जिन्नात बहुत ज़्यादा होते हैं और रात के वक्त तो जिन्नात अपना आप जाहिर करते ही हैं। फिर सर्दी का मौसम और बरसती बारिश। तुम ऐसा करो, अब इस बारे में ज़्यादा ना सोचो और जल्दी से अपने कमरे में चले जाओ। कोई भी दरवाज़ा खटखटाए, कोई भी आहट हो, तुम लोगों में से कोई भी बाहर नहीं जाएगा। भाई अपने कमरे में चला गया और मैं अपने कमरे में। हम सबके कमरे अलग अलग थे। हम लोगों का घर खासा बड़ा था। मैं अपने कमरे में आया, मैंने ड्रेस चेंज किया। मैं इतना घबराया हुआ था कि इतनी सख्त सर्दी में भी मेरा हलक खुश्क था और मैंने पानी पिया। पानी पीने के बाद मैं अपने बिस्तर पर लेट गया और अच्छी तरह से मैंने अपने आप को ब्लैंकेट में, कंबल में कवर कर लिया। मैंने कंबल अच्छी तरह से ओढ़ लिया क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही थी और मैं सोने की कोशिश कर रहा था। जब मैंने आंखें बंद की, मुझे वाज़े तौर पर वो मंजर दोबारा से नजर आने लगा। उस औरत का वो खौफनाक चेहरा, उस बच्चे का वो भयानक चेहरा। वो कौन थे और मुझे नजर क्यों आए?
एक अजीब सा खौफ तारी हो गया था। आज से पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ। खैर मैंने करवट ली और सोने की कोशिश करने लगा। तभी एकदम से मुझे अपने कमरे में आहट महसूस हुई। आहट इस तरह से थी जिस तरह से मेरी चीज़ों के साथ कोई छेड़छाड़ कर रहा हो। मेरी आदत थी मैं अपने बेड साइड टेबल पर अपनी वॉच, अपना मोबाइल और अपना वॉलेट रखता था। मुझे बाकायदा तौर पर ऐसा लगा कि जिस तरह से मेरी वॉच को किसी ने उठाया है और उसको उठाकर दोबारा साइड टेबल के ऊपर रखा है। मैंने करवट लेकर देखा तो कुछ भी नहीं था। मैंने वॉच बिल्कुल राइट साइड पर रखी थी, लेकिन अब वॉच बिल्कुल कोने में पड़ी थी। भला किसने छेड़ा इसको? मुझे लगा शायद मेरा वहम है, मैं कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूँ। मैंने करवट साइड टेबल की तरफ ले ली और आंखें खोलकर देखने लगा। फिर भी सुकून नहीं आया तो मैंने टेबल लैंप जला दिया ताकि मुझे रोशनी महसूस हो। अब वो मध्यम सी रोशनी कमरे में अच्छी खासी नुमायां हो रही थी। उस रोशनी में मैं सब कुछ साफ देख सकता था। तभी एकदम से महसूस हुआ कि जिस तरह से बेड के ऊपर कोई बैठा है। जब आप बेड पर बैठे हो या लेटे हो तो आपके बेड पर आपके अलावा कोई बैठे तो एक आहट महसूस होती है। मुझे भी महसूस हुई। मैंने पलट कर देखा तो कुछ भी नहीं था। या खुदाया, ये मेरे साथ क्या हो रहा है? भला मुझे क्यों महसूस हो रहा है कि मेरे साथ कोई अनदेखा वजूद है? कोई मुझे तंग करने की कोशिश क्यों कर रहा है? मुझे तो चैन ही नहीं आ रहा था। मैं उठा, वॉशरूम में गया, अपने चेहरे के ऊपर पानी के छींटे मारने लगा। अपने आप को होश में ला रहा था क्योंकि खौफ बढ़ता ही जा रहा था। जैसे ही मैंने पानी के छींटे अपने चेहरे पर मारे और शीशे में अपना चेहरा देखने लगा तो मुझे लगा मेरे कमरे में कोई खड़ा हुआ है। साइड टेबल लैंप की रोशनी में मुझे एक परछाई, एक वजूद नजर आया जो बिल्कुल मेरे पीछे करके खड़ा था, जो मुझे उस मिरर में नजर भी आ रहा था। उसे मैंने बाकायदा तौर पर आईने में देख लिया। मैंने पलट कर देखा, पीछे कुछ भी नहीं था। मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज हो गई। मैं जल्दी से कमरे से बाहर गया और जाकर अपने छोटे भाई वसीम को जगाया। वसीम, उठो, मेरी बात सुनो। उसे कहा, भाई खैर तो है, क्या हुआ आपको? मैंने उसे कहा, ऐसा करो मेरे साथ मेरे कमरे में आ जाओ, मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे बहुत ज़्यादा अजीब सा महसूस हो रहा है, कमरे से कुछ आहटें भी महसूस हो रही हैं, तुम उधर आ जाओ मेरे पास। उसे कहा, ठीक है भाई, मैं आ रहा हूँ। उसने अपना ब्लैंकेट उठाया, अपना पिलो लिया और मेरे कमरे में आ गया। अब वो जैसे कमरे में आया मुझे कुछ सुकून सा महसूस हुआ। उसने कहा, भाई आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, ज़्यादा महसूस ना करें। कहते हैं कि जिन्नात को अगर ज़्यादा महसूस किया जाए तो वो अपना आप जाहिर करते हैं। अब आपने वाज़े तौर पर उस चीज़ को देख तो लिया है, उस मखलूक को देख लिया है, लेकिन अब आप सोने की कोशिश करें, अल्लाह खैर करेगा। उसने आयत कुर्सी पढ़कर मेरे ऊपर भी दम किया और अपने ऊपर भी, और आंखें बंद कर ली। थोड़ी ही देर गुजरी होगी, मुझे ऐसा लगा मेरे कंधे के ऊपर कोई हाथ रख के मुझे जगा रहा है, बाकायदा तौर पर जिस तरह से हम सोए होते हैं तो हमें कोई बड़े आराम से जगाता है। मैं गहरी नींद में था। मेरी आंख खुली तो मैं क्या देखता हूँ कि मेरी बड़ी बहन खड़ी थी और कह रही थी कि बाहर आओ जल्दी से। तो मैंने उसे कहा कि क्या हुआ है? उसने कहा कि बस बाहर आओ जल्दी से। इतना कहकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ गई। मैंने देखा वसीम सोया हुआ था। मैं आराम से उठा और मैंने अपनी गर्म चादर ली, बाहर निकला तो क्या देखता हूँ मेरी बहन जो है सामने सहन की तरफ जा रही है। अभी भी बारिश हो रही थी। मैंने उसे कहा कि उधर किधर जा रही हो, बारिश बहुत तेज हो रही है। जैसे उसने पलट कर देखा, उसका चेहरा बहुत ज्यादा भयानक था। वो मखलूक मुझे मेरी बहन के रूप में नजर आई। जैसे मैंने उसका चेहरा देखा मेरी तो जान ही निकल गई। मैंने बहुत ऊंची चीख मारी, घबराकर कमरे की तरफ भागा। मेरा शोर सुन के सब जाग गए। जाहिर बात है, जब इंसान हड़बड़ा कर एकदम चीखता है तो सब जाग जाते हैं, डर जाते हैं। अम्मी अब्बू सब बाहर भागे, भाई भी जाग गया। क्या हुआ भाई, आप बाहर क्या कर रहे हैं? मैं मुसलसल सहन की तरफ ही देखता जा रहा था जहां मैंने अपनी बहन को खड़े देखा था। घर वाले मुझे बुला रहे थे लेकिन मेरे ऊपर एक सख्ता सा तारी हो गया था। मैं उनके चेहरे देख रहा था, मुझसे बोला नहीं जा रहा था।
مجھے باقاعدہ طور پر لگ رہا تھا کہ جس طرح سے میری آواز، میرا گلا بند ہو چکا ہے۔ میں کوشش کر رہا تھا کہ ان کی باتوں کا جواب دوں، لیکن میری آنکھوں سے مسلسل پانی بہہ رہا تھا۔ کبھی امی اور ابو نے آیت الکرسی پڑھ کر میرے اوپر دم کرنا شروع کر دیا۔ جیسے انہوں نے دم پڑھنا شروع کیا، مجھے بہت زیادہ آنکھوں سے پانی آنے لگا اور جمائیاں آنے لگ گئی۔ تب جا کر میں ہلکا سا بولنا شروع ہوا۔ میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ کس طرح سے مجھے بڑی سسٹر نظر آئی اور مجھے باہر لے کر گئی۔ امی ڈر گئی۔ میری بڑی سسٹر کی شادی ہو چکی تھی اور وہ اپنے گھر تھی۔ یہ بھی مجھے نیند میں ہوش نہیں رہی۔ کہتے ہیں کہ جب انسان کے اوپر جنات حاوی ہوتے ہیں تو اس کو ہیپناٹائز کر دیتے ہیں۔ وہ چاہ کر بھی انسان اس وقت اس چیز کو محسوس نہیں کر سکتا، پھر جس روپ میں بھی اس کے سامنے جنات آتے ہیں وہ ان کے پیچھے چل نکلتا ہے ہیپناٹائز ہو کر، جو میرے ساتھ ہوا۔ امی ابو بہت پریشان ہو گئے اور سوچنے لگے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، ہمارے بیٹے کو کیوں بار بار وہ چیز نظر آ رہی ہے، وہ مخلوق نظر آ رہی ہے، جبکہ اس نے تو اس کو کچھ کہا بھی نہیں، اس کو بلایا بھی نہیں، ہم کلام بھی نہیں ہوا۔ ابو نے کہا کہ صبح کسی صاحب علم کو دکھاتے ہیں، کسی بزرگ کے پاس جاتے ہیں، کیونکہ یہ بات چھوڑنے والی نہیں ہے۔ رات بھر میں سو نہیں سکا۔ پوری رات میں آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ فجر کی اذان ہوئی، میں اٹھا، میں نے نماز پڑھی، میں نے اللہ سے مدد مانگی، یا باری تعالیٰ میری مدد کر، یہ جو کوئی بھی مخلوق مجھے تنگ کر رہی ہے یہ میرا پیچھا چھوڑ دے۔ فجر کے بعد جب میں لیٹا تو مجھے بڑی سکون کی نیند آئی، میں سو گیا۔ صبح 9 بجے کا ٹائم تھا، میرے کان میں ایک بہت اونچی چیخ کی آواز آئی۔ میری آنکھ کھل گئی۔ میں کمرے میں اکیلا تھا اور کمرے کا دروازہ بند تھا۔ میرے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو گئی۔ میں دروازے کی طرف بھاگا، دروازہ کھولا تو امی سامنے کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ امی نے کہا کیا ہوا دانیال، تم ٹھیک ہو؟ میں نے امی سے کہا کہ کمرے کا دروازہ کس سے بند کیا ہے اور وسیم کہاں پر ہے؟ امی نے کہا وہ تو کالج چلا گیا ہے، اس کی آج کوئی اسائنمنٹ تھی، وہ جمع کروانے گیا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھے عجیب سی چیخ سنائی دی ہے میرے کانوں میں۔ امی نے کہا کچھ نہیں، کوئی خواب دیکھا ہوگا، تم ہاتھ منہ دھو کر فریش ہو جاؤ اور ناشتہ کر لو۔ میں نے ہاتھ منہ دھویا، میں فریش ہوا، میں نے ناشتہ وغیرہ کیا۔ ایک دو دوستوں سے بات چیت ہوئی، ان کو یہ سارا ماجرا بتایا تو میرے ایک دوست امجد نے مجھے بتایا کہ ایک بزرگ ہے جن کے بارے میں وہ جانتا ہے۔ اس نے کہا کہ میں تمہیں وہاں پر لے چلتا ہوں، اللہ پاک بہتر کرے گا۔ 11 بجے کے قریب وہ میرے پاس آیا۔ اس کے بعد ہم دونوں نکلے، میں نے گھر بتا دیا۔ ان بزرگ کے پاس آئے ہم، کافی نورانی چہرے والے بزرگ تھے۔ اس ٹائم بیٹھ کر قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ جیسے انہوں نے قرآن پاک پڑھ کر بند کیا، ہم لوگ ان کے پاس بیٹھے، اسلام دعا ہوئی، بات چیت ہوئی۔ میں نے انہیں اپنا سارا قصہ بتایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ بیٹا تمہارے اوپر جنات کا سایہ ہو چکا ہے، وہ مخلوق تمہارے پیچھے لگ گئی ہے۔ تم رات کے جس پہر نہر کے اوپر سے گزر رہے تھے، گاڑی میں بھی تھے، تم نے بہت پرفیوم لگایا ہوا تھا، خوشبو مہک رہی تھی اس کی۔ اگر تم پیدل ہوتے تو وہ مخلوق تمہیں زندہ ہی نہ چھوڑتی، اسی ٹائم تمہارے اوپر حاوی ہو جاتی، لیکن تمہاری بچت اس لیے ہو گئی کیونکہ تم گاڑی میں تھے اور تیزی سے وہاں سے نکل پڑے تھے۔ پلٹ کر کبھی بھی نہیں دیکھتے، تم نے پلٹ کر بھی دیکھ لیا۔ اس وقت وہ تمہاری گاڑی کے پیچھے چل رہی تھی۔ پھر اس نے اپنا آپ ظاہر کیا قبرستان کے پاس، کیونکہ وہ قبرستان میں ہی رہنے والی ہے۔ وہ ایک چڑیل آفت ہے جو اپنے بچے کو لے کر اس قبرستان میں رہتی ہے، لیکن اس کا بسیرا اس نہر پر بھی ہے۔ وہ اس نہر کے مختلف حصوں پر دکھائی دیتی ہے۔ آپ کے علاقے کے بہت سے لوگ میرے پاس پہلے بھی آئے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں ایک عورت نظر آتی ہے رات کے وقت جو نہر پر بیٹھی ہوتی ہے۔ بارش والی رات میں تو وہ لازماً نظر آتی ہے۔ چوکیدار تک نے بھی مجھ سے حفاظت کا تعویذ لیا تھا۔ تمہارے پیچھے وہ اس لیے ہے کہ تم نے بہت خوشبو لگائی ہوئی تھی۔ جنات خوشبو پر عاشق ہوتے ہیں، پھر چاہے وہ سادہ جنات ہو یا پھر چڑیل آفت، وہ تمہارے پیچھے ہی ہے۔ تمہیں اپنی حفاظت کرنی ہوگی۔ تم نے 41 دن کوئی بھی پرفیوم نہیں لگانا، نہ ہی قبرستان والی طرف جانا ہے۔
کوشش کرو نہر کی طرف بھی مت جانا، اور یہ حفاظت کا تعویذ اپنے پاس رکھو۔ یہ یا تو تم اپنے گلے میں پہن لو تو بہت بہتر ہوگا، ورنہ جس طرح سے تمہیں اس کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں وہ تمہیں نظر بھی آنے لگ جائے گی، اور یہ جو چھڑیل آفت ہوتی ہے یہ آہستہ آہستہ اپنا اثر ظاہر کرتی ہے۔ اللہ نہ کرے اگر یہ کسی انسان کے جسم میں حاوی ہو جائے اور اس کو دورے پڑنے لگ جاتے ہیں، اس انسان کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے۔ اگر ایک دفعہ یہ انسانی جسم میں آ جائے تو اس جسم کا خون ختم کر دیتی ہے، کیونکہ یہ مخلوقات خون چوستی ہیں۔ اس لیے اپنی حفاظت کرو۔ اور تم نے جمعرات والے دن دوبارہ آنا ہے میرے سے دم کروانے۔ میں نے کہا کہ جی بہتر، ٹھیک ہے۔ میں واپس گھر آ گیا، گھر والوں کو آ کر ساری بات بتائی۔ گھر والے بھی بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے۔ اس کے بعد وہ حفاظت کا تعویذ میں نے اپنے گلے میں پہن لیا۔ اس کے بعد مجھے وہ نظر تو نہیں آئی جیسے کمرے میں آہٹ محسوس ہوتی تھی، لیکن میں سو نہیں سکتا تھا۔ میرے سر کے اوپر ایک دباؤ سا رہتا تھا۔ مجھے ایسا فیل ہوتا تھا کہ جس طرح سے مجھے کوئی ڈرا رہا ہے۔ کانوں میں آوازیں آتی تھی، بہت زیادہ کانوں میں آوازیں آتی تھی۔ جیسے میں آنکھیں بند کرتا تھا، سونے کی کوشش کرتا تھا تو میرے کانوں کے پاس آ کر کوئی بولنا شروع کر دیتا تھا۔ آواز عورت کی ہی ہوتی تھی۔ آنکھ کھلتی تھی تو کوئی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ اب یہ روٹین ہو گئی۔ میں دوبارہ ان بزرگ کے پاس گیا اور بزرگ نے کہا کہ باوضو ہو کر سویا کرو، تو یہ چیز تنگ نہیں کرے گی۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ باوضو ہو کر سویا تو کچھ آوازیں آنا بند ہوئی۔ ایک رات کی بات ہے، میرا ایک دوست آیا ہوا تھا، اس کے ساتھ میں ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا تھا۔ 12:30 پونے 1 بجے کا ٹائم ہوا تو میرا دوست اٹھ کر چلا گیا۔ ابھی میں ڈرائنگ روم میں ہی بیٹھا تھا۔ میں نے سوچا اٹھ کر ڈرائنگ روم کا دروازہ بند کر کے اپنے کمرے میں جاتا ہوں، تو جس طرح سے موبائل پر بیٹھ کر کچھ دیکھنے لگ گیا۔ وہاں پر ہم لوگوں کے ڈرائنگ روم میں کچھ آرٹیفیشل پلانٹس رکھے ہوئے تھے۔ ایک دم سے ان پودوں کو کسی نے زور زور سے ہلانا شروع کر دیا اور مجھے ایک چھوٹے سے بچے کے رونے کی آواز آئی، بہت بھیانک آواز، جیسے وہاں پر کوئی چھوٹا سا بچہ ہے۔ میں فوراً سے اٹھا اور ڈرائنگ روم سے باہر بھاگتا اپنے کمرے میں آ گیا۔ اپنے کمرے میں جب میں آیا تو وہ رونے کی آواز آنا بند ہو گئی۔ سردیوں میں سب جلدی سو جاتے تھے، سب گھر والے سوئے ہوئے تھے۔ میں نے بھی اپنے کمرے کا دروازہ بند کیا، بستر پر لیٹا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کے بعد وہ بچے کے رونے کی آواز مجھے دوبارہ سنائی نہیں دی۔ کچھ عرصے کے لیے میں بالکل ٹھیک ہو گیا۔ وہ جو کانوں میں آوازیں آتی تھی وہ تبھی آنا بند ہو گئی جب میں باوضو ہو کر سوتا تھا۔ دوبارہ پھر میں گیا ان کے پاس۔ انہوں نے پھر مجھے پڑھائی کی دم کیا اور کہا کہ اب وہ مخلوق خاصی تم سے پیچھے ہٹ چکی ہے، ایسے باوضو رہا کرو۔ وقت گزرتا گیا، تقریباً 4-5 سال بہت اچھے گزر گئے۔ کچھ عرصے سے دوبارہ مجھے پھر سے ڈراؤنے خواب آنے لگے ہیں۔ پھر سے میں سوتا ہوں تو مجھے وہ دباؤ فیل ہوتا ہے۔ ابھی دوبارہ سے میں انہیں بزرگ کے پاس گیا ہوں اور میں نے ان سے حفاظت کا وہ تعویذ بھی لیا ہے۔ اللہ کرے کہ وہ مخلوق مکمل طور پر میری جان چھوڑ دے، کیونکہ مجھے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے۔ مجھے اکثر خواب میں وہ جگہ بھی نظر آتی ہے اور وہ مخلوق بھی نظر آتی ہے۔ اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ میں باوضو رہوں، 5 وقت کی نماز پڑھوں تاکہ وہ مخلوق میرے اوپر حاوی نہ ہو جائے۔ مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ میں اندھیرے میں اکیلا باہر نہیں جاتا، کیونکہ جب بھی میں اکیلا باہر نکلتا ہوں رات کے وقت مجھے ایسا لگتا ہے میرے آگے کوئی چل رہا ہے، کوئی عورت جا رہی ہے، ہوتا کوئی بھی نہیں ہے۔ جہاں روشنی آتی ہے وہ غائب ہو جاتی ہے۔ تو یہ میری ایک ایسی کہانی ہے، میرے ساتھ ایک ایسا یہ حادثہ ہوا جو آج بھی مجھے سکون میں نہیں رہنے دیتا۔ اتنا عرصہ بیت گیا اس بات کو، لیکن اب بھی مجھے وہ پرچھائی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد قبرستان بہت عرصے کے بعد میں گیا تھا۔ جب بھی میں قبرستان جاتا ہوں میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے، میرے جسم کے اوپر بہت زیادہ بوجھ سا پڑ جاتا ہے، سر جکڑا جاتا ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں
کہ کم سے کم قبرستان کی طرف جاؤں، لیکن مجبوری کے تحت کبھی نہ کبھی جانا پڑ جاتا ہے۔ تو یہ میرے ساتھ ایک ایسی کہانی رونما ہوئی جسے میں بھلا نہیں سکتا۔ جب کبھی بھی آپ لوگ رات کے پچھلے پہر میں کسی سنسان راستے سے گزرے ہو، آیت الکرسی کا ورد رکھا کریں۔ اب جس طرح سے نہر کا وہ حصہ، وہ مخصوص حصہ سیب زدہ ہے، مخلوق وہاں پر رہتی ہے، آباد ہے، قبرستان سے آتی ہے یا جو بھی ہے، لیکن وہ وہاں پر ہے ضرور۔ تو یہ میری ایک کہانی۔ بہت شکریہ دانیال آپ کا۔ اس سے یہ بات بالکل ٹھیک ہے، نہروں پر، پانی پر جنات کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ سمندر کے کنارے، دریا کے کنارے اور نہریں یہ بہت سیب زدہ ہوتی ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ بہتے پانی پر بھی بہت زیادہ جنات رہتے ہیں، اور ان کے جس طرح سے جہاں پر جیسے نہروں پر درخت ہوتے ہیں، ان درختوں کے اوپر بھی جنات کا بسیرا ہوتا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ مغرب کی نماز کے بعد، مغرب کی اذان کے بعد کوشش کریں کہ نہر والی جگہ پر نہ جائیں۔ بہت سے لوگوں کے ساتھ بہت سے حادثات ہو جاتے ہیں ایسی جگہوں پر جہاں پر جنات کا بسیرا ہو، اور وہ انسان کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے کسی بھی روپ میں سامنے آ سکتے ہیں۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانی شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nusheen57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ نانا جی کی کہانیوں میں آج بہت ڈراؤنی کہانی ہے، جس کو وزٹ کریے گا۔ پرسرار واقعات میں پرسوں واقعات آئے گی، ان کو بھی وزٹ کریے گا۔ موسم جیسے تبدیل ہو رہا ہے، اپنے بزرگوں کا، اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کی خوفناک کہانیوں کو سنتے بھی ہیں اور سبسکرائب نہیں کرتے، میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کیا کریں اور اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں۔ میں آپ سب کے کمنٹس پڑھتی ہوں۔ بعض اوقات سارے کمنٹس کا رپلائی دینا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کمنٹس کا رپلائی کروں۔ آپ لوگ اچھے اچھے کمنٹس ضرور کیا کریں، اور میرے چینل کی سٹوریز کو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ بھی کیا کریں۔ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ آپ لوگ مجھے ضرور سپورٹ کیا کریں۔ جو لوگ چینل کو وزٹ کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں اور ویڈیوز کو لائک بھی کیا کریں۔ انشاءاللہ اسی طرح سے میں آپ لوگوں کے لیے ڈیلی بیسس پر ویری انٹرسٹنگ ہارر سٹوریز لاتی رہوں گی، جنہیں آپ لوگ بہت پسند کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز۔ اسٹے ٹیون۔ اللہ حافظ۔